बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाहौर एट 8। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फारूक। बात करना चाहूँगा सर, सबसे पहले सेनेट के ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं, फिर बात को आगे लेके बढ़ेंगे। ये सेनेट का जो इलेक्शन है सर, इसमें जोड़ तोड़ अपने अरूज पर है। तरीक़ेकार की तब्दीली के ऊपर बात की जा रही है। खान साहब ने भी तजवीज़ पेश की है कि अगर हम इसके तरीक़ेकार को तब्दील कर दें तो शायद हॉर्स ट्रेडिंग से बचा जा सके। सर, सियासतदानों के ऊपर तरीक़ेकार की तब्दीली के ज़रिए से हॉर्स ट्रेडिंग से बचना ठीक है, या हमें मॉरली इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि हम ऐसे काम ही ना करें सर 4-4 करोड़ लेने वाली? नहीं, असल में बात यह है कि अगर तो सियासी पार्टियां मजबूत हों, वो सियासी पार्टियों के तौर पे काम कर रही हों, जिसमें एक डिसिप्लिन होता है, जिसमें एक कोई मॉरल अथॉरिटी उनकी होती है, कोई एजेंडास होते हैं, फिर तो बड़ा मुश्किल हो जाता है मेंबरान के लिए, चूँकि वो कमिटेड होते हैं उस सियासी जमात के साथ आइडियोलॉजिकली, कि वो तब्दील करें अपनी वफादारियाँ। लेकिन जहाँ पे सियासी पार्टीज़ ऐसे नाम की हैं, कोई मारूसी हैं कोई सियासी पार्टीज़, कुछ वैसे ग्रुप्स हैं डोमिनेटेड बाय या तो फैमिलीज़ या कोई पर्सनालिटीज़, तो वहाँ पे फिर जो मेंबरान हैं उनकी उस तरह की वो कमिटमेंट नहीं होती। एक तो ये पहलू है। दूसरा पहलू है कि जो करप्शन का हमारे अंदर एक कल्चर बन चुका है हर चीज़ में, तो वो भी जो सेनेटर्स बिकते हैं सारे, वो भी करप्शन के उसी कल्चर का हिस्सा बन के आते हैं। लेकिन इसमें ख़तरनाक चीज़ ये है कि सेनेट बहुत अहम अदारा है। सेनेट कानून साजी में हिस्सेदार है नेशनल असेंबली के साथ बराबर का। बिल्कुल सेनेट जो आइन में तरमीम अगर करनी है तो वो बराबर का हिस्सेदार है कौमी असेंबली के साथ। और फिर सेनेट इलेक्टोरल कॉलेज का हिस्सा भी बनता है जब सदर को मुंतखब किया जाता है। तो ये तीन उसके बहुत अहम काम हैं। तो अगर वहाँ पे पैसे लेकर कुछ मेंबर उस पर बने, तो आप बताइए कि ये तीनों जो उसके फ़राइज़ हैं, जो पाकिस्तान के पूरे माशरे के ऊपर बहुत असर डालते हैं, वो किस तरह होंगे, ईमानदारी के साथ या सही तरीके के साथ किस तरह होंगे। इसलिए ये तो एक आप अंग्रेजी का लफ्ज़ इस्तेमाल करें तो डिजास्टर है कि अगर सेनेट में ये एक तासुर भी अगर फैल जाए कि यहाँ के जो कुछ मेंबरान हैं या खासे तादाद में मेंबरान हैं, वो पैसे लेकर, पैसा इस्तेमाल कर इस ऐवान में आए हैं, तो फिर क्वेश्चन मार्क उठता है। और लोगों का इदारों की मैं एक सेकंड में इदारों की हम बात कर रहे हैं, तो फिर उसमें जुडिशरी को तो जिस तरह मियां साहब लगे हुए हैं अंडरमाइन करने, और फौज को, तो अगर आप लेजिस्लेटिव बॉडीज जो हैं जिसमें सेनेट एक अहम हिस्सा है उसको भी अंडरमाइन कर दें, तो आपका सारा जो स्ट्रक्चर है नेशनहुड का, स्टेटहुड का, वो हिल कर रह जाता है। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, उन्होंने तो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की बात कर दी, लेकिन सर मेरा नहीं ख्याल कि ये तो हमारी सोसाइटी में ओवरऑल मैच्योरिटी की ज़रूरत है। कहा जाता है कि माँ की गोद जो है पहली दरसगाह होती है। सर ये तो सर ओवरऑल जो है सिस्टम की ओवरहालिंग की भी ज़रूरत है, और फिर अपना जो है वो घर से ये तो तरबियत शुरू होती है, ना कि कोई अदारा बना के उसके अंदर तरबियत की जाए। नहीं, अदारा का तो ये है कि एक दफ़ा आप सेनेटर बन गए पैसे लेकर देकर, तो फिर तरबियत का क्या फायदा। ये तो मतलब है कि बात की बात है। वैसे पिल डैट वाले काफ़ी इनको वो करते रहते हैं, ब्रीफ करते रहते हैं, मतलब दूसरे मामलात पे कानून साजी वगैरह किस तरह होनी है। देखिए अरसलान साहब, बात वही आके खड़ी हो जाती है कि आपने जो अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है, चलिए ये हम मानते हैं कि जहाँ इंसान हैं, जहाँ सोसाइटीज़ होती हैं, वहाँ पे कोई आइडियल तो होती नहीं है, वहाँ पे वायलेशन ऑफ कानून की भी होती है, उसमें इस तरह की करप्शन भी होती है। लेकिन उन अदारों में जो कामयाब अदारे या कामयाब मुल्क जिनको हम कहते हैं, वहाँ पे बड़ा सख्त अकाउंटेबिलिटी का भी एक निज़ाम होता है, जिसमें वो वॉच डॉग्स होते हैं, वो देखते हैं कि कानून की खिलाफ वर्जी ना की जाए, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो दूसरे मामलात में हो। अब हमारे यहाँ एक टेस्ट आ रहा है, अगर आप सुप्रीम कोर्ट में सारा देखिए कि एक वज़ीर आज़म जो 3 दफ़ा मुंतखब हुए, उनके ऊपर एक फ़ैसला आया और वो फ़ैसले मानने को तैयार नहीं है, और वो जिस तरीके से, बल्कि उन्होंने उस अदारे को चैलेंज करना शुरू कर दिया। तो आप अगर, और यहाँ पे मैं देखिए एक बात थोड़ी सी देखने वाली है कि आइन में बहुत साफ तौर पर बताया गया है कि जो पार्लियामेंट है उसके क्या अख्तियारात है, एग्जेक्टिव के क्या है, जुडिशरी के क्या है। जुडिशरी जो है वो गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, जो तशरीह करना है कानून की, वो सुप्रीम कोर्ट का काम है। तो अगर आप सुप्रीम कोर्ट को अंडरमाइन कर देंगे, उसके ऊपर कीचड़ उछालेंगे और उसकी जो अथॉरिटी है उसको इरोड करने की कोशिश करेंगे, और उसके साथ या फौज को भी मिला लेंगे, उनको भी तरीके से कहेंगे
کہ ان کو آرڈرز جو آ رہے ہیں وہ تو سارا پاکستان سمجھتا ہے. تو آپ جب دو اداروں کو کی حیثیت ختم کر دیں گے تو آپ سوائے اس کے کہ اس ملک میں خانہ جنگی کے حالات پیدا کر رہے ہیں, آپ افراتفری کے حالات پیدا کر رہے ہیں, اور آپ کچھ نہیں کر رہے. اعتزاز احسن صاحب سے جو انہوں نے کہا کہ حکومت کے بیانات جو ہیں وہ فوج کو دعوت دینے کے مترادف ہیں. اس فوج کو اس لیے دعوت دینے کے کہ آپ جب کونے میں لگا دیں کسی کو, آپ اداروں کو کونے میں لگا دیں اور کوئی راستہ نہ چھوڑیں, اور ایک ڈیسپریٹ ہو کر اور ایک پارٹی کو بھی موبلائز اپنی کر لیں جو ان کی سیاسی جماعت ہے, تو پھر اور کیا طریقہ رہ جاتا ہے کہ آپ سر کونے میں لگانے سے کیا مراد ہے؟ ادارے اپنا اپنا کام تو کر رہے ہیں کام, لیکن آپ جب دیکھیے آپ جب ان کو ایک انڈر لوگوں کی نظر میں انڈر مائن تو کر رہے ہیں. ایک پولیٹیشین ہے, اس نے اپنا کچھ نہ کچھ تو منجن بیچنا ہے نا نہیں, لیکن ارسلان صاحب دیکھیے وہ اپنا منجن جو ہے اس اعتبار سے منجن تو دیکھیے بات یہ ہے کہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے قوانین بھی موجود ہیں, آپ اپنی ایکسیڈ کرتے ہیں لمٹس, اس کے قوانین موجود ہیں, تو وہ تو جیل میں کافی دیر پہلے ان کو چلے جانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر کہ ایک تجویز پیش کی رضا ربانی صاحب نے, انہوں نے کہا کہ پارلیمان اور عدلیہ کے مابین مذاکرات ہونے چاہیے. سر رضا ربانی صاحب چیئرمین سینٹ رہ چکے ہیں سر, ان کی بات کو ہم سیٹ اسائڈ تو نہیں کر سکتے سر, اگر انہوں نے کوئی بات کہی ہے تو اس بات میں وزن ہے کہ نہیں؟ دیکھیے پارلیمنٹری جو سسٹم ہے ہمارا, اس میں ایگزیکٹو اور لیجسلیٹو ایک ہی چیز ہے, چونکہ جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے وہی پرائم منسٹر ہوگا, وہ بھی ایک کیبنٹ بنائے گا, اور وہی پھر اسمبلی میں اپنے جو سوالات کے وہ جواب دیں گے یا اپنی پالیسیز جو ہیں وہاں پہ وہ پیش کریں گے. تو جب یہ کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹ کے ان کے مذاکرات ہونے چاہیے, تو کیا ان کا مطلب ہے کہ ایگزیکٹو کو ہٹا کے, ایگزیکٹو کو آپ کیسے ہٹا سکتے ہیں, ان کی اکثریت ہے وہاں پہ پارلیمنٹ میں. تو اگر ایگزیکٹو خود ہی سڑکوں کے اوپر آ کے کنفرنٹ کر رہی ہے تو مذاکرات کیا, مطلب مثال کے طور پہ یہ مذاکرات یہ جائیں, ان کی جو پلی ہے نا وہ یہ ہے کہ شاید ادارے جو ہیں وہ دوسرے اداروں کے حدود میں تجاوز کریں. یہ ایبسٹریکٹ چیز ہے نا. دیکھیے وہی جو میں نے جس طرح کہا ہے, تو ایگزیکٹو بھی تو اس کا حصہ ہے, اس کو آپ کہاں لے جائیں گے, وہ تو لیجسلیٹو باڈی کا حصہ ہے, اور ایگزیکٹو جو ہے اس نے حکومت بنائی ہوئی ہے, اور پارلیمنٹ کی میجورٹی جو ایگزیکٹو کے پاس ہے. تو کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ مائنس ایگزیکٹو, اور مذاکرات کس بات کے, کہ مذاکرات ہاں ایک بات پہ ہو سکتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں چند لوگ یہ ڈاکہ ڈالیں, چوری کریں, لوٹ مار کریں, قتل عام کریں, ہمیں نہیں پوچھ گچھ ہماری ہونی چاہیے, ہم اکاؤنٹیبلٹی بالا تر ہیں. میرا نہیں خیال اس کے علاوہ یہ تو پکچر کی ایک سائیڈ ہے نا سر, دوسری سائیڈ یہ بھی تو اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ شاید جو ہے وہ کام نہیں کرنے دیا جا رہا, جس طرح سے ان کی حکومت تھی, افتخار چودھری صاحب چیف جسٹس ہوا کرتے تھے, اور ساری وفاقی کابینہ, سارے سیکرٹری, بیوروکریسی جو تھی صبح عدلیہ کے اندر پیش ہوتی تھی کسی نہ کسی مقدمے کے اندر ڈیلی بیسس کے اوپر. سر تو اگر اس طرح کی پکچر کی کوئی صورتحال نکل آتی ہے, یا جس طرح سے ابھی جو نواز شریف صاحب کا جو ہوا ہے معاملہ جس کے اندر انہیں پارٹی صدارت سے بھی ہٹا دیا گیا, اس قانون کو ریویو کیا ہے عدلیہ نے, تو اس طرح کے جب معاملات سامنے آتے ہیں تو اس کے اوپر شاید ان کا کہنے کا بات یہ ہے کہ آپ کوئی نیگوشیشن ہونی چاہیے. نہیں, نیگوشیشن کیا ہونی چاہیے کہ پابندی لگا دی جائے عدلیہ کے اوپر کہ آپ سو اینڈ سو کو ٹچ نہیں کر سکتے, یا اس کو اپنے نہیں عدالت میں بلا سکتے. دیکھیے یہ پاسبل نہیں ہے, اس لیے کہ آئین نے پہلے سے ہی ایک پروویژن بنائی ہوئی ہے جس میں انہوں نے سپریم کورٹ جو ہائر کورٹ ہے پاکستان کا, اس کو گارڈین آف دا کانسٹیٹیوشن بنایا ہوا. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, جہاں سول جو کامن لا کے ٹریڈیشنز ہیں, چاہے پاکستان ہو, امریکہ ہو, برطانیہ ہو یا ہندوستان ہو, وہاں پہ سپریم کورٹ ہی تشریح کرتی ہے, وہی انٹرپریٹیشن کرتی ہے قانون کی. آپ کسی دوسرے ادارے کو تو قانون کی تشریح نہیں کرنے دیں گے, پھر تو مطلب سارا کا سارا سسٹم جو ہے وہ کنفیوز ہو جائے گا, اور وہ ایک سمپل وہ نہیں چل سکے گا. اس لیے میرا نہیں خیال کہ کس بات, جب آئین میں جب موجود ہے کہ آپ کے یہ اختیارات ہیں, سپریم کورٹ تشریح کرے گی آئین کی, تو وہ کس قسم کے مذاکرات. یہی میں پھر سے دہراؤں گا, معاف کیجیے, میں پھر سے دہراؤں گا کہ پھر ایک ہی ہو سکتے ہیں مذاکرات کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں یا ان کے جو ہمارے پہلے 3 دفعہ ہوئے ہیں وہ جو مرضی کریں, لوٹ مار کریں, ان کو عدالتوں کو نہیں پوچھنا چاہیے. یہ مذاکرات ون لائنر صرف سر مجھے بتائیے گا, کیا محسوس کر رہے ہیں کہ عدلیہ اس وقت شریف خاندان کے خلاف کے معاملے میں نرم رویہ رکھے ہوئے ہیں؟ سر نہیں, میرا نہیں خیال نرم رکھیں, ڈیو پروسیس آف لا ہوتا ہے.
ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में जिस तरह उन्होंने इनको और भी वक्त दे दिया है, तो मरियम साहिबा ने कहा कि इसका मतलब हमारा ख्याल केस ही नहीं है, लेकिन असल में वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ होता है जिसमें आप तमाम जो लवाजमात हैं नीचे से आप शुरू करते हैं, फिर उसकी अपील होती है, फिर उसके बाद और अपील होती है। सर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।